हाय रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। काफ़ी दिन के बाद आज मैं मन आशिक नावल के एपिसोड अपलोड करने लगी हूँ। उम्मीद करती हूँ आहिस्ता आहिस्ता आपको ये नावल अच्छा लगने लगेगा और वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। चलते हैं अपने नावल की तरफ। सारा ने साद को कॉल की। अरे वाह, आज तो मैडम ने खुद ही कॉल कर ली। आज आपको कोई गलती तो नहीं लग गई? हंसते हुए साद ने कहा। अरे क्यों, मैं कॉल नहीं कर सकती क्या? ज़ारा बोली। क्यों नहीं, आपने ही तो करनी है, और करनी ही किसने है? साद ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा। वो मुझे कहना था कि शुक्रिया। ज़ारा ने निहायत नरम और मोहब्बत भरे लहजे में कहा। शुक्रिया किस बात का? साद ने हैरानगी से कहा। अगर आज आप वहाँ ना होते तो न जाने मेरे साथ क्या होता वहाँ पर। ज़ारा ने धीमे लहजे में कहा। अरे ज़ारा, भूल जाओ जो भी हुआ, बस तुम ध्यान से घर आया करो। तुम नहीं जानती ये दुनिया बहुत जालिम है, साद ने कहा। अच्छा जी, वैसे बड़े हीरो बन रहे थे, ज़ारा ने साद को तंग करते हुए कहा। अरे नहीं, मैं कहाँ हीरो बन रहा था, साद ने कहा। वैसे तुमने मेरे लिए अपनी जान क्यों खतरे में डाली? ज़ारा ने साद से पूछा। अरे ज़ारा, उसने तुम्हारा रास्ता रोका, मैं तो उसकी जान भी ले सकता था। मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, साद बोला। अच्छा, अब ज़्यादा इमोशनल मत हो, ज़ारा हंसते हुए बोली। अरे तुम हंस क्यों रही हो ज़ारा, मैं सच कह रहा हूँ, साद ने मासूमाना अंदाज में कहा। ज़ारा, क्या हम एक मुलाकात कर सकते हैं? ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा तुम्हारा, साद ने कहा। मुलाकात क्यों करनी है साद? अभी आज तो तुम मुझे घर तक छोड़ने आए थे, ये मुलाकात ही तो थी। नहीं, मैं चाहता हूँ तुम और मैं कुछ पल के लिए एक साथ बैठकर अपने दिल की बातें एक दूसरे से कहें, साद ने कहा। साद देखो, मुझे ये मिलना मुलाकात करना ये सब मुझे पसंद नहीं है, तुम जानते हो ना, ज़ारा ने कहा। हाँ ज़ारा, मैं जानता हूँ, मगर मैंने पहली बार तुमसे मुलाकात का कहा है। क्या तुम मुझे बाकी लड़कों जैसा समझती हो जो मिलना नहीं चाह रही? साद ने कहा। अरे साद नहीं, मैं तुम्हें जानती हूँ। अच्छा चलो, मैं तुम्हें बाद में बताती हूँ इस बारे में, ज़ारा ने कहा। ठीक है, मुझे इंतज़ार रहेगा, साद ने कहा। ज़ारा आलिया को बताती है कि साद मिलने के लिए कह रहा है, बताओ मुझे मिलना चाहिए या नहीं। अगर वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है तो एक बार मिलकर देख लो उससे, आलिया ने कहा। मोहब्बत तो बहुत करता है, मगर पता नहीं मुझे क्यों डर सा लगता है, ज़ारा ने धीमे लहजे में कहा। अरे डरने की क्या बात है, तुम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हो, फिर क्या मसला है, आलिया ने कहा। अच्छा ठीक है, मिल लेती हूँ, ज़ारा ने कहा। क्या मैं भी चलूँ तुम्हारे साथ? आलिया ने ज़ारा को तंग करते हुए कहा। नहीं, तुम घर पर ही रहो, ज़ारा ने कहा। मैं आप दोनों को कंपनी दूंगी ना, आलिया ने हंसते हुए कहा। इसकी ज़रूरत नहीं, तुम ज़्यादा बातें नहीं बनाओ, ज़ारा ने कहा। नवेरा साद के घर साद से मिलने के लिए जाती है। सिक्योरिटी गार्ड नवेरा को घर के अंदर नहीं जाने देता क्योंकि साद घर पर नहीं होता। नवेरा बहुत गुस्से में आ गई। टेरेस में खड़ी सारा ये सब कुछ देख रही थी। सारा गार्ड से कहती है कि इसे अंदर आने दो। गार्ड नवेरा को गेस्ट रूम में बिठा देता है। सारा गेस्ट रूम में आई। जी, कौन हो तुम और साद से क्यों मिलना चाहती हो? सारा ने सोफे पर बैठते हुए कहा। नवेरा की ड्रेसिंग और हालत से सारा को अंदाज़ा हो गया था कि ये कोई अच्छी लड़की नहीं है।
میں سعد کی دوست ہوں اور میں سعد کو کل سے کالز کر رہی ہوں۔ اس نے ایک بار بھی میری کال اٹینڈ نہیں کی اور مجھ سے بات نہیں کی۔ کہاں ہے سعد؟ نویرا نے سرد لہجے میں کہا۔ سعد گھر پر نہیں ہے۔ اور تم کیا بات کرنا چاہتی ہو اس سے؟ مجھے بتاؤ، میں اس سے کہہ دوں گی، سارا نے تلخ لہجے میں کہا۔ نہیں، میں خود اس سے بات کرنا چاہتی ہوں، نویرا نے جواب دیا۔ اس وقت تو وہ گھر پر نہیں ہے اور تم میرے بھائی سے دور ہی رہو تو زیادہ اچھا ہے، سارا نے سخت لہجے میں کہا۔ تم کون ہوتی ہو مجھے اس سے دور کرنے والی؟ نویرا نے کہا۔ میں سعد کی بہن ہوں اور میں تم جیسی لڑکیوں کو بہت اچھے سے جانتی ہوں، سارا نے سخت لہجے میں کہا۔ آپ بہت غصہ کرتی ہے اور سعد سے کہتی ہے کہ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو سعد؟ تم کیسے اس لڑکی کی باتوں میں آ سکتے ہو؟ تم جانتے ہو نا، اگر امی ابو کو پتہ چل گیا تو وہ بہت ٹینشن لیں گے اور میں یہ ہرگز نہیں چاہتی۔ تمہیں امی ابو نے اس لیے یونیورسٹی داخلہ نہیں لے کر دیا تھا کہ تم یہ سب کرتے پھرو۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ تم نے ایسا کیا، ایسے کیسے کیا سعد؟ سارا، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں بہت شرمندہ ہوں، سعد نے افسردگی سے کہا۔ اور آج تم میری یونیورسٹی کے باہر کیا کر رہے تھے؟ کس لڑکی سے وہاں باتیں کر رہے تھے؟ میں نے تمہیں خود دیکھا ہے وہاں پر، اب جھوٹ مت بولنا، سارا نے کہا۔ ارے سارا، تم تو ہر وقت مجھ پر نظریں رکھنے لگ گئی ہو اب، سعد نے کہا۔ تمہاری حرکتیں ہی بہت عجیب ہو گئی ہیں، نظر کیسے نہ رکھوں میں، سارا نے کہا۔ سعد نے سارا کی طرف مسکرا کر دیکھا۔ میں اس لڑکی سے محبت کرتا ہوں، اس کا نام زارا ہے اور وہ ایک اچھے گھر سے تعلق رکھتی ہے، تو ممی اور ابو اس کے گھر رشتہ لے کر جاؤ گے، سعد نے محبت بھرے لہجے میں کہا۔ اچھا جی، میرے بھائی کو محبت ہو گئی ہے، اور اس نویرا کا کیا کرنا ہے؟ سوچا ہے تم نے کچھ؟ سارا نے کہا۔ سعد کو نویرا کے گھر آنے کی حرکت پر بہت زیادہ غصہ تھا۔
سارا اس کا میں کچھ کر لوں گا، مگر میں اب زارا کو نہیں کھونا چاہتا۔ میں کرتا ہوں ارسلان سے بات، نویرا سے بھی اب جان چھڑوانی ہی پڑے گی کسی نہ کسی طرح، سعد نے کہا۔ اچھا مجھے میری بھابھی کی فوٹو تو دکھاؤ، سارا نے سعد کو تنگ کرتے ہوئے کہا۔ ابھی تو بہت غصہ کر رہی تھی تم مجھ پر، اب فوٹو دکھاؤں میں تمہیں؟ اچھا چلو اب دکھا دو نا، سارا نے بے چینی سے کہا۔ آج نہیں پھر کسی دن دکھاؤں گا، سعد نے کہا۔ ٹھیک ہے تم آرام کرو، اور وہ نویرا اب کبھی اس گھر کی طرف بھی نہ آئے۔ سارا یہ کہہ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ سعد ساری رات یہی سوچتا ہے کہ نویرا سے کیسے چھٹکارا پائے۔ تو ریڈرز کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ امید کرتی ہوں اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔